हेलो अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक है, खैरियत है? उम्मीद है सब लोग ठीक ठाक होंगे। अच्छा भाई, आज का जो टॉपिक है वो एक तो है कि जो आज स्टैम्प कितने हुए पासपोर्ट, नंबर एक यानी कि वीज़ा रेशो। उसके बाद नंबर दो ये है कि इंटरव्यू में क्या कुछ नए क्वेश्चन हुए हैं वो है, और नंबर तीन जो अपॉइंटमेंट शेड्यूल है उसके बारे में तीन चीज़ें हैं। तो ये तीन चीज़ें हम डिस्कस करते हैं। इससे पहले कि सब जो नए लोग आए हैं मेरे इस चैनल पे, प्लीज़ काइंडली सब्सक्राइब कर दें और वीडियो पूरी देखें। वीडियो देखें तो उसके बाद अच्छे लगे तो लाइक कर दीजिएगा, अच्छे से कमेंट दीजिएगा और दूसरों में शेयर कर दें, ताकि जो मालूमात आपको मिली है दूसरों को मिल जाए। आप इस चैनल को प्रमोट करेंगे तो मुझे कुछ फ़ायदा होगा, मैं आप लोगों को ज़्यादा टाइम दे पाऊँगा। तो चैनल प्रमोट नहीं करेंगे तो फिर वही अपनी जॉब वगैरह करनी होगी, तो फिर इतना कम टाइम मिलेगा, फिर नाइट में आपको क्लासेस में टाइम नहीं दे पाता। तो इस तरह ये चीज़ें चल रही हैं साथ में, इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि थोड़ा सा चैनल को अपना समझ के प्रमोट कीजिएगा, लाइक शेयर कमेंट्स दें और सब्सक्राइब करते जाएँ। तो भाई इससे पहले कि आज चलते हैं, जो इंटरव्यू में क्वेश्चन हुए वो ये है कि एक लड़के, दो तीन लड़कों से आज जो इंटरव्यू हुआ था हमारे ग्रुप से, उन्होंने बताया कि सबसे पहले हाउ ओल्ड आर यू। उनको खास दाएं बाएं की चीज़ें नहीं पूछी, डायरेक्ट क्वेश्चन पे आ गए। फिर से पूछे जी आर यू मैरिड। अब ये इनके सवाल के जवाब तो आप लोगों को पता है ना, ये तो बार बार बता चुका हूँ। नंबर तीन है जी व्हाट इज़ योर चाइल्ड एज, हाउ मच यू पे फॉर दिस वीज़ा, विच इज़ व्हाट इज़ योर वर्क देयर, वेयर आर यू वर्किंग राइट नाउ, यानी कि पाकिस्तान में क्या है, एंड व्हाट इज़ योर सैलरी इन पाकिस्तान, एंड व्हाट इज़ योर फादर डूइंग इन पाकिस्तान। ठीक है, ये क्रिस्टियान ने उससे जो है लिए है इंटरव्यू। अच्छा, इसके बाद जनाब वो क्या कहते हैं कि उसने उससे पूछा है कि योर एयर टिकट इज़ 60,000। उसने ये पूछा कि कितने का है वो। फिर उसने पूछा जी हाउ मच यू पे फॉर दिस वीज़ा। वो फिर वही ओल्ड आर यू, वाई यू वांट टू गो टू रोमानिया। और फिर आगे जी हाउ मच योर सैलरी दियर बिफोर टैक्स एंड आफ्टर टैक्स। टैक्स को भी आपको बताता हूँ आगे चल के। तो ये चीज़ें हैं भाई, ये उन्होंने बताया है कि इसमें क्या क्या करना है, क्या क्या नहीं करना है। और ये जो टैक्स और बगैर टैक्स का ये आपकी चीज़ें बहुत आ रही हैं। तो इसके अलावा जनाब एक और बंदे से सवाल होंगे, उससे भी यही पूछा गया कि हाउ ओल्ड आर यू, हाउ यू फाइंड दिस जॉब, एंड आर यू मैरिड, व्हाट इज़ योर सैलरी, व्हाट इज़ योर जॉब इन रोमानिया, सैलरी बिफोर टैक्स एंड आफ्टर टैक्स, डू यू अप्लाई एनी अदर कंट्री, डू यू कह दिया डिड यू अप्लाई, ये इस तरह होगा। और ऐसे ये चलता है कि किसी और मुल्क में आपने अप्लाई किया कि नहीं किया। अच्छा, इसके बाद जनाब ये अराउंड 30 मिनट का हर एक बंदे से जो है वो इंटरव्यू करते रहे हैं। तो उसने एक और बंदे से यही क्वेश्चन किए, डू गो अब्राड। अब ये सुनने वाले ने गलत लिखा है या पूछने वाले ने गलत पूछा है। डिड यू गो अब्राड होता है डू यू विजिट फ्राम सऊदीया टू अनदर कंट्री। बंदा सऊदीया में रहा था, इससे ये डिड यू विजिट और डू कर दिए कि सऊदीया से किसी और ने चक्कर लगाया नहीं लगाया है। फिर उससे पूछे कि व्हाट इज़ योर मैरिटल स्टेटस, यानी कि शादीशुदा हो, कंवारे हो, सिंगल हो, बैचलर हो, विडो हो या क्या हो, डाइवोर्स्ड हो, ये होता है मैरिटल स्टेटस। सही है, इसमें जो आपका है मैरिड हो तो मैरिड बता दो और सिंगल हो तो सिंगल बता दो। फिर इसके बाद उसने पूछा जी रोमानिया विच सिटी यू आर गोइंग, तो किस शहर में जा रहे हो, उस शहर का नाम बताओ, और व्हाट इज़ योर वर्क, फिर उसके क्या जो है जॉब क्या है, वहाँ पे काम की नौयत क्या है। ये चीज़ें हो गई। अब जो जिनकी सैलरी है अप्रोक्स अराउंड 4,000 ली, तो ये ग्रास सैलरी होती है। इसमें से जो टैक्स बनेगा आपका, टैक्स निकाल के आपका 12%, ये 480 बनेगा, और पीछे रह जाएगी आपकी सैलरी 3,520। सही है, 3,520 ली, ये आपकी नेट सैलरी रह जाएगी पीछे। तो जो पूछेगा पहले तो सैलरी जिसकी 4,000 है वो 4,000 करेगा, और जब टैक्स वगैरह पे करके 3,520 उसकी रह जाएगी, 480 उसका टैक्स चला जाएगा। तो इस तरह की चीज़ें हैं भाई, इसमें ज़्यादा कन्फ्यूज़ होने की ज़रूरत नहीं है। आप उनको यही बता सकते हैं कि भाई हमें नहीं पता है, आई डोंट नो अबाउट एग्जैक्ट आफ्टर टैक्स हाउ मच रिमेनिंग सैलरी, आप ये भी कह सकते हो। तो उसमें इस तरह की चीज़ें ज़्यादा सीरियस लेने की ज़रूरत नहीं है। तो बोलो कि मुझे इतने ही बताया मेरे एजेंट ने या मेरी एजेंसी ने बताया कि ये तुम्हारी सैलरी होगी 8 आवर्स की, 5 डेज़ अ वीक। तो इसमें ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है, पर अपनी कंपनी में के नाम हम इस तरह की चीज़ें आप लोग याद कर लें। अच्छा, इसके बाद ये तो चीज़ होगी जी इंटरव्यू के वाले से, जो कि बहुत ज़रूरी है। आप लोगों को मैं तकरीबन हर वीडियो में कोई ना कोई इंटरव्यू में एक जो क्वेश्चन आते हैं नए, वो आपको बता देता हूँ। उसके बाद दूसरी बात यह है कि आज भाई जो लड़के गए हैं पासपोर्ट लेने के लिए, जो हमें इतला मिली है अब तक के लिए 12 लड़के गए, 12 को पासपोर्ट मिला। वो इत्तफाक से या बैड लक है, किसी का भी वीज़ा नहीं लगा हुआ। तो मेरे ग्रुप में भी आज लड़के कह रहे हैं कि कल 16 में से 15 जो है रिफ्यूज़ थे, एक का लगा था, और आज जो है 12 के 12 रिफ्यूज़ हैं।
تو کیا وجہ ہے، کیا ایسا نہیں کہ ہمارے بھی ایشوز ہے؟ دیکھو بھائی، میں آپ کو بار بار بتا چکا ہوں کہ اگر آپ لوگ نصیب میں ہے کہ آپ لوگوں نے جانا ہے تو کسی کا مائی باپ بھی نہیں روک سکتا آپ کو جانے سے، اور اگر نصیب میں نہیں ہے تو بہت ساری چیزیں پیدا ہو جاتی ہیں، بہت سی غلطی ہوتی ہیں، مسٹیک ہو جاتی ہیں، کچھ ڈاکومنٹس ایکسپائر ہو جاتے ہیں، کچھ کمپنی کی طرف سے پرابلم ہو جاتی ہے، آپ کی طرف سے ہو جاتی ہیں، کچھ جو امبیسڈر ہے اس کا موڈ آف ہو، کیا پتہ کیا ہو، وہاں سے پرابلم ہو سکتی ہے، یا آپ سے آگے والا لڑکا کچھ بدتمیزی کرے، اس کا موڈ خراب کر دے اور باقیوں کو بھی ریفیوز کر دے، تو یہ بہت ساری ممکنات ہو سکتی ہیں۔ لیکن اگر آپ کے نصیب میں ہے ٹرسٹ آن اللہ تو ان شاء اللہ تعالیٰ ویزا لگ جائے گا۔ نصیب میں ہے، دانا پانی لکھا ہے وہاں پہ، تو آپ نے جانا ہی جانا، کوئی نہیں روک سکتا۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو پہلا اور دوسرا مہینہ ہوتا ہے، یہ آپ کو پتہ ہے بعض اوقات دسمبر بھی جو ہے اینڈ جب چل رہا ہوتا ہے، یعنی کہ آخری جو عشرہ چل رہا ہوتا ہے 20 کے بعد، اس میں بھی کام ہی دیتے ہیں۔ یہ ہے کہ بھائی دیکھیں، یہ سردیاں آتی ہیں ان کے ملک میں، اور سردی یہاں میں بھی یو کے میں ہوں، بڑی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، لیکن وہاں پہ تو برف تھی، اور جب میں گیا تھا تو برف پڑی ہوئی تھی۔ ابھی تک میں جب واپس آیا ہوں برف میلٹ نہیں ہوئی ابھی تک، وہ ہے سڑکوں پہ یا پارک وارک میں، اس جگہوں پہ جہاں پہ موومنٹ نہیں ہے، تو وہاں پہ ابھی بھی وہ برف ہے۔ تو اتنی سردی ہوتی ہے ان ملکوں میں، تو سردی میں چونکہ کام نہیں ہوتا ہے، جنوری فروری میں کام نہیں ہوتا، کیونکہ سردیاں زیادہ تر کام ہے کنسٹرکشن کے۔ ڈیولپ ہو رہا ہے یہ کنٹری، شنگن میں شامل ہونے کے لیے بہت کوشش کی، سڑکیں وڑکیں بنا رہے ہیں، پل اور فلائی بریجز وغیرہ، انڈر گراؤنڈ بہت ساری چیزیں بنا رہے ہیں، بلڈنگز بنا رہے ہیں، آفسز بنا رہے ہیں، تو کنسٹرکشن کا کام زیادہ ہے بنسبت دوسروں کے۔ دوسرے کاموں تو ہر ٹائم بنا چاہیے ہوتا ہے نا، لیکن اس میں بھی یہ ہے کہ اب میں آپ کو ایک ڈیٹیل سی ویڈیو بناؤں گا، وہ لیٹر آن بناؤں گا رات میں۔ تو یہ ہے کہ بھائی ابھی وہاں پہ جو ہے اس ٹائم اتنا کام نہیں، پھر ہمارے لڑکے بھاگ جاتے ہیں آگے، تو پھر پیچھے جو اطلاع ملتی ہے امبیسی کو، یار سارے لڑکے بھاگ گئے وہاں سے، ابھی کوئی بندہ نہیں ہے وہاں موجود، تو پھر وہ تھوڑا سا اور غصے میں ہو جاتے ہیں یا برا محسوس کرتے ہیں، تو ویزا ریشو نیچے چلی جاتی ہے۔ لیکن ان شاء اللہ تعالیٰ مارچ سے پھر یہ اچھا کام شروع ہوتا ہے، مارچ پھر ایسے آگے جو ہے چلتا جاتا ہے، اس میں انشاءاللہ ویزے بھی لگتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے۔ اور اب بھی جو شنگن میں ہے یہ بھی پارشلی ہے، تو انشاءاللہ ویزے آپ لوگوں کے لگیں گے، کوئی نہیں، یہ چیزیں زندگی میں ساتھ ساتھ چلتی رہتی ہیں۔ اور دوسرے لڑکے مجھ سے بار بار اپائنٹمنٹ ری شیڈول کو پوچھ رہے ہیں کہ بھائی یہ ہے کہ ابھی اپائنٹمنٹ ری شیڈول کا جو ویب سائٹ میں بٹن تھا وہ نے ریموو کر دیے، وہاں بٹن نہیں ہے، جیسے پہلے رات کو 12 بجے اور اس کے بعد سلاٹ ملتی تھی کہ آپ کا کہیں بھی آپ دیکھو تو اس میں کوئی نہ کوئی چانس مل جاتا تھا کہ آپ اپنی اپائنٹمنٹ آگے پیچھے کر سکتے تھے، وہ انہوں نے کیا کیا، وہ بٹن نے ریموو کر دیا۔ اب سننے میں آ رہا ہے، مجھے نہیں پتہ ہے کتنا سچ ہے کتنا جھوٹ ہے، کہ باہر لوگ کچھ ہیں جو دے دلا کے اپائنٹمنٹ لے دیتے ہیں آپ کو، 50,000 سے لے کر 80,000 لاکھ تک ہیں، وہ یہ لوگوں پہ ڈپینڈ کرتا ہے کتنا افورڈ کر سکتے ہیں، ایجنٹ ان کو کہاں تک مار کر سکتا ہے۔ یہ چمڑی اتارنے والی بات نہیں، کتنی کوئی چمڑی اتارتا ہے کم یا زیادہ، تو یہ ڈفرینٹ چل رہی ہیں۔ تو اس میں بھی یہ ہو رہا ہے کہ بھائی جو اب تک اندر کی حال یا جو غیب کی خبریں وہ اللہ ہی جانتا ہے، لیکن جو ہمارا قیاس یا اندازہ ہے وہ یہ ہے کہ جس بندے نے اپائنٹمنٹ ری شیڈول کی ہے اس کا بیڈ لک بنا ہے، یا انہوں نے اس کا کوئی نوٹس لیا ہے، کیا ہوا ہے، ان کا ویزا نہیں لگا ہے۔ تو اس لیے میرا مشورہ یہ ہے، میری ایڈوائز یہ ہے کہ آپ لوگ اپائنٹمنٹ ری شیڈول مت کروائیں، جیسے آپ کو ملی ہوئی ہے اسی پہ چلیں، تھوڑا سا صبر کر لیں، تو اللہ تعالیٰ بہتر کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ ہو سکتا ہے بھی ویزے نہیں لگ رہے ہیں، جب آپ کا ٹائم ہے اس وقت ویزے لگنا شروع ہو جائیں، بہت ساری چیزیں ہیں۔ تو میرا مشورہ اگر آپ لوگ مانیں گے تو اپائنٹمنٹ کو ری شیڈول مت کیجیے گا، صحیح ہے۔ باقی آپ لوگوں کی مرضی ہے، آپ لوگ سنتے تو ہو نہیں، کرتے وہی جو آپ لوگوں کو پسند ہے۔ تو اس طرح کی ساری چیزیں ہیں۔ یہ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی تو پلیز اس کو لائک کیجیے گا، اچھے سے کمنٹ دیجیے گا، اور سبسکرائب ضرور کرنا، اور دوستوں میں فیملی فرینڈز میں شیئر کرنا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔